अल्लाह मैं उस दिन एक शादी पे था, वो मेरे दोस्त हैं, उन्होंने बड़ा हकमैर लिखवाया। अल्लाह मुझको खुद अच्छा नहीं लगा, कम से कम 10 लाख हकमैर था और जनाब इतना उन्होंने जेवर लिखवाया। अल्लाह मुझे खुद नहीं अच्छा लगा, लेकिन भाई मेरा काम निकाह का खुतबा पढ़ना था। मैं बाद में एक दिन मुलाकात हुई, मैंने कहा मुझे कहने लगे हज़रत साहब मैंने अपनी बच्ची की सेफ्टी के लिए लिखवाया। बेटे वाले तो फिरौन बने पड़े हैं सारे के सारे, इनको क्या लगे हज़रत जी 18 साल मैंने अपने दिल से लगा के रखा है, मेरे जिगर का टुकड़ा मेरी बेटी, छोटी सी बात पे हज़रत उठा के भेज दें, इतना हक मैं इसलिए लिखवाया, कल नूं कट दें एक बार इधर रहना नहीं पता लगेगा मैं असी की करना है। मैंने अपनी बेटी की सेफ्टी के लिए लिखवाया सारा कुछ। हकमैर तो ठीक है, मैं अपनी बेटी की सेफ्टी के लिए लिखवाया। 5000 हकमैर दे दिया या बाद में देना, उनके लिए क्या 3-3 लफ्ज बोल के बेटी की जिंदगी खराब कर देती है। मैंने इसलिए लिखवाया 10 लाख जो है ना वो नकदी और इतने तोले जेवर, एक दफा तलाक देते इनको भी लग पता जाएगा कि क्या करना है। मजाक नहीं बना पड़ा आज बेटियों का, हमने बच्चियों का मजाक नहीं बना रखा। फिरौन बनने बैठी हैं ये जो माएँ हैं, अल्लाह माफ करे, और ये जो नंदे हैं, इनको हया ही कोई नहीं है हज़रत कि भाई किसी के जिगर का टुकड़ा है, उसने 18 साल 19 साल 20 साल पाली है, खून पिलाया अपना। किसी बाप के दिल को चीर के देखो कि बाप के लिए बेटी होती क्या है। 3 लफ्ज बोल के तुम उसकी जिंदगी का बेड़ा गर्क करके रख देते हो, ये तो वक्री बात है। बेटा करीब वो मैदान लगने वाला है जिस दिन सस भी पुट्ठी होनी है, जिस दिन नाना भी पुट्ठियां होनी है, जिस दिन मियाँ भी टुंगया जाना है। ठीक है, इधर तुम फिरौन बने बैठे हो, बेटी वाला बेचारा मजबूर है, क्या करे, वो बेटी वाला है, वो मिन्नतें भी करता है, वो तरले भी करता है, वो माफी भी मांगता है। वो सस हज़रत जी जिसको खानदान में कुत्तों की हैसियत भी नहीं, कुत्ते की भी शायद हैसियत उससे ज्यादा होगा, मैं जानता हूं बड़े लोगों को, बेटियां जलील करके रख दी इन लोगों ने। और वो बाप, वो सस जिसकी खानदान में 0 पोजीशन कोई नहीं है, उसको मुंह कोई ना लगाए, कोई इसको अपने प्रोग्राम पे ना बुलाए, इतनी वो मिजाज के लिहाज से वो इतनी घटिया है। लेकिन क्या है, वो बाप जो मुआशरे में बड़ा इज्जत वाला है, वो पैसे वाला भी है, वो अथॉरिटी वाला भी है, लेकिन क्या है, अपनी बेटी के लिए हजरत वो उस सास से जो टगे की भी नहीं है, हाथ जोड़ के माफी मांग रहा है, बच्ची ये गलती हो गई है, माफ कर। फिरौन बड़ी बैठी है बेटों वाली हजरत जी, इनको शर्म है या कोई नहीं। वो बाप जिसको अल्लाह ने इतनी बड़ी पग अता कर रखी है, वो जो टगे की भी नहीं है, वो सास उसके सामने अपनी बेटी की वजह से माफी मांग रहा होता है, बहन जी गलती हो गई, बच्ची ये छोटी है, ये मैं बड़े लाडा ना पाली है, चलो अगू नहीं करेगी, मैं समझाऊंगा। खुदा की कसम है, कभी सांस अपनी बहू को भी अपनी बेटी समझ ले, जैसे वो अपनी बेटी की गलतियों को इग्नोर करती है, जैसे वो अपनी बेटी की गलतियों पे भी पर्दे डालती है, अल्लाह की कसम कभी बहू पे भी वो इसी तरह पर्दे डाले, कहीं तलाक ना हो, कहीं तलाक ना हो। लेकिन फर्क क्या होता है, अपनी बेटी बेटी होती है, जो किसी की बेटी होती है वो बेटी नहीं होती है। कह के तो यही जब रिश्ता लेने जाते हैं तब यही कहा जाता है, ना जी असी ते दिल ना ला के रखांगे, वेखियो तो सही, तुसी याद करोगे किसी ने रिश्तेदारी की थी हजरत जी, तुम याद करोगे किसी से रिश्तेदारी की है, लेकिन फिर हजरत जी फिर वो होता है कि अल्लाह की पनाह है, अपनी बेटी की गलती कोई नहीं, और उस बेचारी की छोटी सी जो गलती है वो गलती नहीं, वो गलतू है हजरत जी। नहीं हजरत, सारी शादी शरीक करो हजरत, सादगी लाओ, फंस गए थे हजरत, ये वो जाल है जिसमें हम खुद फंसे हैं हजरत, किसी का कुछ नहीं गया। आज परेशान बैठे हैं, बेटी की शादी उम्र हो चुकी है शादी की, किधर से लेके आए इस ब्याह के पैसे। याद रखना, नबी अलैहिस्सलाम ने हमें ब्याह नहीं, नबी पाक अलैहिस्सलाम ने हमें निकाह दिया है हजरत जी, ब्याह तो हमने इनसे लिया है हजरत जी, निकाह लेके आओ सादा। ये जितने स्पेशली नौजवान बैठे हो ना, को भाई ऐसी निकाह कर, मुझे पता है बड़ी बात, मुझे आज भी याद है, मेरे कान में जब मेरा निकाह हुआ ना, बिल्कुल सादा, मैंने चिट्टा सादा सूट पाया था, सर्दी थी इसलिए मैंने ऊपर कोट पहन रखा था। अल्लाह जी, अल्लाह की बड़ी रहमत थी, मैं जो चाहता मैं कर सकता था, सादा चिट्टा सूट उत्ते हजरत जी कोट, असी हजरत जी लाहौर गए, कोई हजरत जी, मैंने पहले मना कर दिया भाई कोई लड़की छड़कियां फूल ना फेंके हम पे, कुछ इस तरह का नहीं हुआ, तिलावत हुई, नाशिफ हुई, खुतबा पढ़ा गया। लेकिन जब हम सियालकोट से निकले ना, तो मेरे कान में आज भी एक आवाज आती है, बस शैतान बीच में होते हैं। मैं जब गुजरा लगता पे अगर ब्याह है, लगता मरने तो चले जी, मैंने सुनी हुआ कुछ भी, आपके सामने है सारा कुछ,
اللہ نے اتنی عزتیں عطا فرما دی. مجھے یاد ہے, آپ کو بھی ہو سکتا ہے یہ باتیں سننی پڑی. کوئی نہیں حضرت, لا یخافون لومۃ لائم. کیوں ہم اللہ اور اللہ کو راضی کرنے کے حوالے سے ان لوگوں کی باتوں پہ کان دھرے ہیں؟ ہم نے اللہ کو راضی کرنا ہے, ہم نے رسول پاک کو راضی کرنا ہے. ولیمہ کرو جنہ دل کردا ہے, 200 بندیاں دا کر, 400 دا کر, 600 دا کر, ادھر لاکھ کانوں توڑن لگے ہیں. عجیب بھائی بیٹی والے کو سزا ہے اس معاشرے میں. 19 سال بیٹی, 20 سال بیٹی پالے بھی, اس کو پڑھائے بھی, اس کے سارے اخراجات بھی کرے ہیں جی. وہ تمہیں اللہ کے بندو 19 سال 20 سال وہ اس کے جگر کا ٹکڑا, وہ اس کی جان کی جان جو بیٹی ہے وہ تمہیں دے رہا ہے, تھوڑی بات ہے. ساتھ وہ تیرے 400 بندوں کو روٹی بھی کھلائے. اتنی اللہ نے سونی بیٹی ہے جی, آج دیکھ کے چلے گئے, 3 دن بعد پھر فون آ رہا ہے, او جی منڈے دی جڑی ہے نا مامی رس گئی. انہوں نے کہا ہاں منڈا پالیا میں تے ویک تسی آؤ جی, مامی نے ویکھنا ہے, اب مامی دیکھنے آ رہی ہیں. ٹھیک ہے جی, ان کے لیے بھی چائے آئی, ان کے لیے بھی جناب جو ہے نا وہ برگر لائے گئے, ان کے لیے بھی جناب سارے لوازمات کیے گئے. 4 دن بعد پھر فون آ گیا, او جناب تائی رس گئی. کہنی ہاں بھتیجا میرا کھڑایا میں تے ویکھ مامی آئی ہے. لو جی مامی بھی آ گئی, اس کے لیے بھی چائے بنی, اس کو بھی بیٹی دکھائی گئی ہے جی ہیں. وہ بیچاری آ کے سہمی ڈری ڈری بیٹھی رہی. ٹھیک ہے جی, پھر فون آ گیا, وہ جی ہوں خالہ رس گئی ہے. خالہ ویکھ گئی, پھر فون آ گیا, ہوں پھوپھو کہن ڈئی ہے نا جی میں نہیں جی ویاہ بہنا جی تسی مینوں کڑی نہ بخائی کوئی بھی. خود بھی دیکھا, مامی نے دیکھا, تائی نے دیکھا, چاچی نے دیکھا, پھوپھو نے دیکھا, خالہ نے دیکھا, 18 جنے دیکھ گئے. اور پھر اینڈ پہ کیا ہوا, فون پہ یہ کہہ کے نہ کر دی گئی, نہیں کڑی دا نک پھینا ہے. لکھ دی لعنت تہاڈے تے, لکھ دی لعنت. بے غیر تو بے حیاؤ, شرم نہیں آئی تمہیں؟ اور آپ کو اندازہ ہے جس بیٹی کو 17 جنے دیکھ کے جاتے ہیں, پھر جب اس کو انکار ہوتا ہے اس بیچاری کے دل پہ کیا گزرتی ہے حضرت؟ وہ کہتی ہے میں اتنی نہیں گئی. حالانکہ وہ جو مامی دیکھنے آئی تھی اس کو تو دیکھو, وہ ایک 18 سال کی خوبصورت بیٹی کو انکار کر رہی ہے یہ کہہ کے نک چھوٹا ہے. وہ ذرا مامی تو دیکھو, وہ بڈھی ممائی کھسٹ بدصورت, اس کے چہرے پہ اتنی جھریاں ہیں, اور وہ ہماری 19 سال 20 سال کی خوبصورت بیٹی کو یہ کہہ کے انکار کر کے جی نک چھوٹا ہے. وہ کیا ظلم ہے یار. ٹھیک ہے کر لو ظلم جتنے ہوتے ہیں تم سے, لیکن ان قریب میرے رب کا دربار لگنے والا ہے حضرت. اس دن وہ مامی بھی ٹنگی جائے گی, اس دن وہ پھپھو بھی ٹنگی جائے گی, اس دن وہ خالہ بھی ٹنگی جائے گی, اس دن وہ تائی بھی ٹنگی جائے گی, اس دن وہ چاچی بھی ٹنگی جائے گی. اللہ کی قسم ہے میں ممبر پہ بیٹھا ہوں, میں نہیں رشتہ دیکھنے جاتا. میں کہتا ہوں مینوں اوتھے لے کے جائیو جتھے میں ہاں کر کے اٹھنا جے. میرے کو نہیں جے انج ہوندا ہے, مینوں اوتھے کھڑیو, میں نہیں جے میں ہاں جتھے ہاں کروانی جے مینوں اوتھے لے. میں بھی فیملی والا ہوں نا, ننیال ہے, ددیال ہے, سسرال ہے میرا. میں کہتا ہوں بھائی مینوں اوتھے لے کے جائیو, میں نہیں جے کہہ کے آنا کہ نک چھوٹا ہے تے اکھاں چھوٹیاں نے تے رنگ نہیں صاف. میں خود بیٹیوں والا ہوں بھائی, مجھ سے یہ نہیں ہوتا کوئی بھی. خدا کا واسطہ پتر